जी दोस्तों, वेलकम बैक टू माय चैनल। अच्छा, आज जिस मुद्दे पे हम लोग वीडियो बना रहे हैं वो ये है कि पाकिस्तानी पासपोर्ट पे लाओस का वीज़ा। देखिए, लाओस एक छोटा सा कंट्री है। इट इज़ नेबरिंग विथ थाईलैंड और कंबोडिया भी शायद इसको लगता है, और म्यांमार। जैसे हम गोल्डन ट्रायंगल पे जाते हैं तो थाईलैंड के नॉर्थ पे है, तो वहाँ भी आप लाओस एक साइड पे लाओस है, बीच में आपकी रिवर है, तो रिवर के अदर साइड पे जो है आपका म्यांमार भी आता है। तो बेसिकली ये थाईलैंड के साथ ही है, थाईलैंड के नेबरिंग कंट्री है लाओस। तो अगर हम हिस्ट्री में जाएं तो जो आपकी खमर एम्पायर थी, तो खमर एम्पायर में तो कंबोडिया का जो है वहाँ पे रूलर होते थे। तो ये थाईलैंड, लाओस, वियतनाम, कंबोडिया, दे वर ऑल पार्ट ऑफ वन एम्पायर। इट वाज कॉल्ड खमर एम्पायर, जहाँ अंगूर वाट उसका कैपिटल हुआ करता था। तो वहाँ पे अभी भी बहुत अच्छी टूरिस्ट पॉइंट है, तो लोग बहुत जाते हैं। तो आई बिन देयर, आपको भी रिकमेंड करता हूँ, यू शुड गो। और वहाँ के पे तापरोम एक टेम्पल है, उसमें आप देखेंगे नेचर कैसे ओवरटेक कर रही है चीज़ों को, कि नेचर अपना रास्ता खुद बनाती है। वहाँ पे आप देखेंगे पेड़ देखेंगे कि जो उनके पुराने टेम्पल्स थे, पुरानी जगहें थी पत्थरों की बनी हुई, उसके ऊपर उन्होंने जो है कितना भी मजबूती करी, फिर भी वक्त के साथ नेचर ने टेक ओवर कर लिया और उसके ऊपर पेड़ उगना शुरू हो गए, और बड़ी बड़ी उसकी जो है पेड़ की शाखें आपको नज़र आएंगी। तो इट इज़ रियली अमेजिंग थिंग टू सी। एनीवे, आज का जो मेरा टॉपिक है लाओस के वीज़ा ऑन पाकिस्तानी पासपोर्ट। तो पहले भी मैं 2019 में मैं थाईलैंड गया था। तो एट दैट टाइम मैंने ऑलमोस्ट यूँ समझ लें कि 60-70% थाईलैंड मैंने देख लिया था। आई वेंट टू चियांग माई, अयोध्या, उसमें ट्रेन की जर्नी भी इंक्लूड है। और उसके बाद साउथ में अगर आ जाएं तो साउथ में सोंगखला, हाटियाई और कराबी से होता हुआ फिर पुकेट, पतोंग बीच, पटाया, बैंकॉक, ये सारी चीज़ें मैंने 2019 में एक्सप्लोर कर ली थी। तो इस जो अभी जो मेरा टूर था इस साल का, तो उसमें मेरा टारगेट ये था थाईलैंड के साथ कोई और कंट्री में एक्सप्लोर करूं। तो उसमें ये था कि मेरे पास ऑप्शन बच रहे थे, या तो कंबोडिया, बट आई बीन देयर ऑलरेडी। तो दूसरा ऑप्शन था लाओस। वियतनाम का सुना है ज़रा, जो उनका वीज़ा है ऑन पाकिस्तानी पासपोर्ट, इट इज़ बिट डिफ़िकल्ट। तो मैंने कहा ज़रा इजी वे हो जाए, तो मैंने एक्सप्लोर किया जो ब्लॉगर्स थे, ट्रैवल ब्लॉगर्स। तो उनको मैंने देखा जो पाकिस्तानी ट्रैवल ब्लॉगर्स थे, और उन्होंने कहा कि इट इज़ अ पीस ऑफ केक कि आप जाएँ एम्बेसी जाएँ, उनके कुछ सर्टेन डॉक्यूमेंट्स, एक फॉर्म आपको देते हैं, वो फॉर्म फिल करें, आपको रिटर्न टिकट होनी चाहिए, आपको बैंक स्टेटमेंट होनी चाहिए। तो ये सारे डॉक्यूमेंट्स अगर आपके पास पूरी हैं, आपको उसी वक्त विद इन आवर और 2 आवर आपको दे देंगे आपको वीज़ा। थॉट इट इज़ ईजी। तो मैंने क्या किया कि वहाँ पहुँच के, रात को मेरी फ़्लाइट थी कराची से थाई एयर की, तो अर्ली मॉर्निंग वहाँ पे पहुँचा मैं थाईलैंड, बैंकॉक में। तो वहाँ पे पहुँच के मैंने फॉर वन नाइट होटल, एक टेम्प्रोरी, वैसे मेरा था होटल जो है बैंकॉक स्टे के लिए, वो खाउसन रोड पे था। बट मैंने एम्बेसी के क्लोजली एक होटल देखा कि भाई एक दिन के स्टे के लिए वहाँ पे रहूँ, ताकि मैं अपना वीज़ा प्रोसेस कराऊँ। तो आई जस्ट नीडेड टू टेक अ नैप और शावर वगैरह लेके मैं एम्बेसी फ्रेश होकर पहुँचूँ। तो मैंने एक होटल में वो वहीं पर बुक करा लिया था, करीब में था। तो उसमें ये हुआ कि मैंने सारे डॉक्यूमेंट में, होटल में प्रिंटिंग फैसिलिटी थी, तो जो डॉक्यूमेंट मुझे प्रिंट कराने थे वो मैंने प्रिंट करा लिए। प्रिंट करा के और मैं एम्बेसी चला गया। एम्बेसी ने मुझे फॉर्म दिया कि भाई ये फॉर्म ले और ये फिल करके दें। मैंने सारा फॉर्म वगैरह फिल करके, और सारी जो फॉर्मेलिटीज़ उसमें लिखी हुई थी सारी मैंने फुलफ़िल करी और उनको हैंड ओवर किया। उन्होंने अंदर भेजा अपना वीज़ा ऑफिसर के पास। तो वीज़ा ऑफिसर ने मुझे कॉल की, बड़ी रिस्पेक्टेबल वे में वहाँ पे बिठा के उन्होंने कहा कि भाई आपकी सारी रिक्वायरमेंट जो है फुलफ़िल हो रही हैं, जिसमें आपकी ट्रैवल हिस्ट्री, इट इज़ ओके, वी आर ओके विद दैट, कि अच्छी ट्रैवल हिस्ट्री आपकी, पासपोर्ट देखिए पता है। उसके बाद उन्होंने बैंक स्टेटमेंट देखी, दे वर ऑल्सो सेटिस्फाइड विद दैट। और मेरा जो है सारा फॉर्म वगैरह जो मैंने फिल करके दिया, पाकिस्तान का मैंने अपना प्रोफाइल दिया, तो दे वर ओके विद दैट। बट उन्होंने एक चीज़ जो है कही कि भाई पाकिस्तानी पासपोर्ट के लिए
you need an invitation from Laos company. کہ میں نے کہا بھائی میں تو ٹورسٹ ہوں, اب میں کسی کو نہیں جانتا وہاں پہ, میں کیوں آپ کو کہاں سے دے کے دوں, اٹ از ناٹ پاسبل فار می. تو انہوں نے کہا کہ باہر دکھایا کہ کچھ اور پاکستانی بیٹھے ہوئے تھے, تو وہ بھی جو ہے نا کہیں سے وہ ارینجمنٹ کر کے انہوں نے دیا. تو میں نے کہا ٹھیک ہے, آپ مجھے ایک کام کرے لسٹ دے دیں, اور وہ میں لسٹ جو ہے اس میں دیکھتا ہوں, ٹچ کرتا ہوں کہ بھائی کون مجھے دیتا ہے انویٹیشن. تو بہرحال ویزا آفیسر نے مجھے سوری بھی کہی, لسٹ بھی دے دی. پھر جب میں باہر آ رہا تھا تو کاؤنٹر پہ ایک نوٹس جو ہے پیسٹ کیا ہوا تھا, اس پہ سرٹن پاسپورٹ تھے, ان میں پاکستانی بھی انکلوڈ تھا, کہ ان پاسپورٹس پہ آپ کو انویٹیشن چاہیے ہوتی ہے. تو میرا جو ایک پلان تھا سارا, جو میں ولاگ اور باقی جو ہیں جو اس میں ٹریول ولاگس وغیرہ دیکھ کے, اور میں نے بنایا تھا کہ میں تھائی لینڈ جاؤں گا, بٹ لاؤس میں میرا مین ٹورسٹ ٹور وہیں کا ہوگا, بٹ وہ سارا میرا جو ہے نا فیل ہو گیا. اینی وے, تو اٹ واز آلسو این ایکسپیرئنس فار می. تو پھر کیا ہوا کہ وہاں سے نکل کے میرے وہاں پہ بینکاک میں دوست بھی ہیں, ان کو بھی میں نے کہا کہ بھائی آپ جو ہیں یہ میں آپ کو دیتا ہوں لسٹ, آپ بھی ٹرائی کرو کہ کوئی آپ کو نکل آتا ہے وہاں سے جو انویٹیشن دے دے, اور کانٹیکٹ آپ کر کے دیکھیں. میں نے بھی کانٹیکٹ کیا, نو رپلائی. میں نے ایک ہوٹل بک کیا, اور پھر ہوٹل والوں کو کہا کہ بھائی آپ مجھے انویٹیشن دو تاکہ میں ویزا پروسیس کر کے آپ کے پاس اسٹے کروں گا, اور آپ سے ٹور بھی لوں گا, لوکل ٹور جو ہوتے ہیں. اسٹل اس نے کہا کہ بھائی ہم آپ کو نہیں دیکھ سکتے. تو اٹ واز بٹ ڈیفیکلٹ فار می ٹو گیٹ دیٹ انویٹیشن. میں نے کہا ٹھیک ہے, میں نے اس کو جو ہے پوسٹ پون کر لیا. پھر میں چلا گیا چیانگ رائی. چیانگ رائی نارتھ کی سائڈ پہ پڑتا ہے, بڑا خوبصورت جگہ ہے. وہاں پہ میرے آپ پرانی ولاگس میں دیکھ لیں تو وہاں پہ چائے کے باغات اور پہاڑ, اور یوں سمجھ لیں کہ آپ کو وہ تھائی لینڈ جو لوگ بینکاک اور پٹائے جاتے ہیں وہ فیلنگ نہیں آئے گی. آپ کو ایسی فیلنگ آئے گی دیٹ یو آر ٹریولنگ ان سوئٹزرلینڈ, بٹ وہاں پہ آپ کو سنو ملتی ہے اور بہت ٹھنڈ ملتی ہے. یہاں پہ سنو نہیں ملتی, بٹ ویدر از ریئلی گڈ, ایکسلنٹ. تو بہرحال میں وہاں پہ چلا گیا. تو وہاں جو میرا ہوٹل تھا وینکومی ہوٹل چیانگ رائی میں, تو وینکومی ہوٹل کے ساتھ اوبیسلی ہر ہوٹل کے ساتھ ٹور آپریٹرس کی آفس ہوتی ہیں. تو ایک ٹور آپریٹر کے آفس میں چلا گیا. میں نے کہا آئی نیڈ انویٹیشن لیٹر فرام لاؤس. تو اس نے کہا کہ ہمارا اپنا آفس ہے لاؤس میں, بٹ انویٹیشن لیٹر ہم دیکھتے ہیں. پھر انہوں نے ایک اسکیم کرنے کی کوشش کی, اور اسکیم کرنے کی یہ کوشش کی بھائی آپ کو جو ہے نا ہم آپ کو ویزا کی ضرورت نہیں ہے, آپ ہمارے ساتھ بوٹ میں چلو, اور وہاں پہ ایک جگہ ہے, ایک آئی لینڈ ہے, وہاں پہ لوگ آتے ہیں, آپ وہاں پہ اسٹے کر کے 1 نائٹ دین یو کین کم بیک. تو میری یہ سجیشن یہ ہے کہ آپ کبھی ایسے ٹرپ میں نہیں آئیے گا, بیکاز اٹ از اے ٹریپ. ہو سکتا ہے یہاں سے آپ کو پیسے لے کے ٹور آپریٹر لے جائے, آگے امیگریشن والے آپ کے لیے پرابلم کریں. سو اٹ از ناٹ ایڈوائزیبل کہ آپ کوئی بھی ایسا کام کریں جس کے لیے آپ کے لیے پرابلم ہو. نمبر 1. نمبر 2, جو لوگ ابھی لاؤس جانا چاہتے ہیں فرام تھائی لینڈ اوبیسلی, تو یا کسی اور کنٹری سے, تو دے شوڈ ارینج انویٹیشن لیٹر اف دے ہیو پاکستانی پاسپورٹ. ورنہ جو بادریشن مجھے ہوئی وہ کسی کو بھی ہو سکتی ہے, اینڈ وہ بڑا انپلیزنٹ ایکسپیرئنس ہوتا ہے. سو آپ آلویز پریپیئر یور ڈاکومنٹس اینڈ پلان پراپرلی. تو دس از آل, اینڈ وش یو گڈ جرنیز اہیڈ اینڈ گڈ ٹریولنگ, ہیپی ٹریولنگ. تھینک یو, بائے بائے.